नवाज साहब बाकी सारे दोस्त यहाँ पे आए और चौधरी वजीर साहब के साथ हम तमाम एरिया में हॉस्पिटल में और ये जगह पे आज आप गए, इनसे अलावा भी आपको बहुत सी जगह पे आप गए। हम मीडिया के बिल्कुल शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने इस सारे अरसे में एक बहुत पॉजिटिव रोल जो है वो अदा किया। तो इसी तरह मैं एक मीडिया का, मीरपुर के मीडिया का एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं इसलिए शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो चेयरमैन साहब के साथ पार्टी के सेक्रेटरी जनरल बुखारी साहब आए हैं, गौतम चौधरी साहब हैं और कासिम गिलानी साहब हैं और हमारे फैसल राठौर साहब हैं। ये सारे दोस्त जो यहाँ पे आए हैं, मैं इनका सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और चौधरी वजीर साहब का भी, कि उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस पे यहाँ पे एहतमाम किया। मैं आप रिक्वेस्ट करूँगा जनाब चेयरमैन से कि वो अपने कहना। थैंक यू जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं यहाँ आज़ाद कश्मीर पहुँचा। हमारे जो अर्थक्वेक के विक्टिम्स थे उनसे मिलने के लिए मुझे मौका मिला। हॉस्पिटल में कुछ इंजर्ड से और फिर रिलीफ कैंप्स में जो विक्टिम्स हैं वहाँ से भी हमारा विज़िट रहा। इन द हॉस्पिटल में आई वुड लाइक टू अप्रिशिएट कि जिस तरीके से आपके यहाँ डॉक्टर्स और नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ इतना मेहनत से खिदमत कर रहे थे, वो राउंड द क्लॉक खिदमत कर रहे हैं और काफ़ी जो विक्टिम्स थे उनका ख्याल रखे। वो घर वापस भी चले गए हैं और जो रहते हैं उनका भी इलाज कर रहे हैं। हमने अपना रिलीफ कैंप पे भी विज़िट किया, वहाँ मुख्तलिफ इदारे काम कर रहे हैं और आई वुड लाइक टू अप्रिशिएट ऑल्सो दी ईदी फाउंडेशन, मुस्लिम हैंड फाउंडेशन कि जिस तरीके से इस मुश्किल वक्त में वो अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ उनका मदद कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहदेदार, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग भी अपनी मेहनत कर रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं। मैं यहाँ का हुकूमत का जो एफर्ट्स है, आज़ाद कश्मीर का हुकूमत का, वो भी अपनी कोशिश कर रहे हैं। जो एक डिमांड था, एक रिक्वेस्ट था फ्रॉम दी विक्टिम्स जो कि हमने विज़िट किए रिलीफ कैंप्स में, वो ये था कि जो कॉम्पेंसेशन आ रहा है दैट इज़ नॉट इनफ कंपेयर टू द डैमेज। एक तो काफ़ी लोग जो शहीद भी हुए हैं उनके लिए काफ़ी नहीं है, और जो डैमेज दैट हैज़ बीन डन उसका कॉम्पेंसेशन के लिए, उसका रिहेबिलिटेशन के लिए ज़्यादा पैसा का ज़रूरत होगा और कॉम्पेंसेशन शुड बी लिंक्ड टू द डैमेज डन। तो ये एक हम यहाँ के लोकल्स के, यहाँ के मुतासरीन के एक डिमांड था जो कि अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी वफाक से, हुकूमत से रिक्वेस्ट करता है, मुतालबा करता है कि जो आप रिलीफ के पैसा दे रहे हैं, कॉम्पेंसेशन दे रहे हैं, जो कि आप ज़रूर दे रहे हैं, लेकिन यहाँ के अवाम का मुतालबा है कि उनका ज़रूरत ज़्यादा है। तो हम गुजारिश करते हैं वफाकी हुकूमत से कि अवाम की उम्मीदों के मुताबिक वो अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरा करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी, सिंध हुकूमत ने भी अब तक रिलीफ के लिए और जो आने वाली सर्दियों के लिए कैंप्स और टेंट्स और कुछ रिलीफ का गुड्स भेजे हैं। मैं अब जाके रिक्वेस्ट भी करूँगा कि जहाँ तक विक्टिम्स की रिहेबिलिटेशन के लिए उनका जो फिजियोथेरेपी है और उनका वो जो सिलसिला है, यहाँ के जो हॉस्पिटल्स और डॉक्टर्स का जो भी मदद की ज़रूरत होगा, हमारा सिंध हुकूमत की तरफ से, हमारा सिंध हुकूमत के हॉस्पिटल की तरफ से जो भी हम कर सकते हैं हम ज़रूर वो करेंगे। जैसे आप सबको पता है, हमारा सब इस पर फोकस है इस वक्त कि आजकल जो मकबूजा कश्मीर में जो सूरत हाल चल रहे हैं, हम अपना जो मकबूजा कश्मीर में कश्मीरी बहन भाइयों हैं जिन पे अब 50 डेज से कैद है, पूरा कश्मीर वो जेल में रखा गया है, वो सब टॉर्चर किए जा रहे हैं रियासत, भारत की रियासत की तरफ से। उसका हम भरपूर मज़ाहमत करते हैं, मज़ाहमत करते रहेंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पूरा कोशिश होगा
کہ ہم اپنے مقبوضہ کشمیر میں کشمیری بہن بھائیوں کی آواز بلند کرے، ان کے حقوق کے لیے لڑتے رہے، اور جو ان کا بنیادی حق ہے کشمیری جو ہر کشمیری کا بنیادی حق ہے کہ وہ خود اپنے مستقبل کا فیصلہ کرے، وہ خود اپنے مستقبل کا فیصلہ کرے. وہ واحد طریقہ ہے کہ رائے شماری ہو، جو کہ یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشنز کے مطابق ان کا حق ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی اسی پوائنٹ پہ، اسی فوکس پہ اپنا ایفرٹس بھی جاری رکھیں گے اور کوشش کرتے رہیں گے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ریاست پاکستان کو اسی پوائنٹ کو اپنا مین فوکس بنانا چاہیے، اور ہم اس پہ بھی فوکس دیتے رہیں گے. میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں. Look forward to answering any. جی بھائی جی بھائی آپ پہلے سے بھی ریکویسٹ کرنے آئے. تھوڑا اگر آگے آ جائے تو آسان ہوگا میرے لیے بھی. جو بندہ بات کرے اپنا تعارف کرا دیجیے، کس ابھی بات مکمل کر دیں. اور بھائی اس کو کرنے دو نا، ہم چیئرمین نے اجازت دی ہے نا، آپ ہولڈ آن کر لیں. باتوں سے مقبوضہ کشمیر کو آزاد کرانے کی بات کی جا رہی ہے، صرف یو این جنرل اسمبلی کی تقریر کے اوپر آج کل بہت زیادہ شور ہے. پاکستان کی جو عوام ہے وہ بھی بہت زیادہ متاثر ہو رہی ہے، جو موجودہ حکومت کی تمام تر کارکردگی ہے. پیپلز پارٹی کیوں ہمیں بیک فٹ پہ دکھائی دیتی ہے پاکستانی عوام کو ریلیف دلانے کے لیے، بجائے کہ صرف اور صرف مقبوضہ کشمیر پر ہی فوکس رکھے ہوئے کہ اس پر آپ ان کی جو ادھر تشدد ہے اس پر مزاحمت کر رہے ہیں. آپ کا شکریہ، آپ کے سوال کا شکریہ. ایک تو اس وقت ہم آئے ہیں اسپیسیفکلی جو ارتھ کویک کے وکٹمز ہیں ان کے ساتھ اس مشکل وقت میں ٹو شو سالیڈیرٹی. جہاں تک مقبوضہ کشمیر کا، کشمیری عوام کا جو اس وقت تاریخی حملہ ہوا ہے، اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستانی چاہتا ہے کہ جو وہ کر سکے وہ کم ہوگا. اور ہم سب چاہتے ہیں کہ یہ جو ظلم ہے، ہم اس وقت میں سب ایک ہو کے ہماری کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ یکجہتی بھی اظہار کرے، اور ان کا کیس ہر فورم پہ، ہر موقف پہ، ہر طریقے سے لڑا جائے. حکومت وقت کا یہ پوزیشن ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے اپنا تقریر جو کیا ہے وہ بہت اچھا تقریر تھا، شاید اچھا تقریر تھا. ہمارا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت کہ یہ جو ایک تاریخی حملہ ہوا ہے، ہمارا ایمفیسس اس پہ ہی ہونا چاہیے تھا. موسمی تبدیلی، منی لانڈرنگ، یہ سب بہت اہم ایشوز ہے، لیکن اس وقت جب ایک تاریخی حملہ ہوا ہے، 50 ڈیز کے لیے 50 ڈیز سے زیادہ آپ کے مقبوضہ کشمیر کے عوام ایک جیل میں ہیں. ہمیں نہیں پتا، دنیا کو نہیں پتا، میڈیا کو اجازت ہی نہیں ہے، دنیا کا میڈیا کا اجازت نہیں ہے کہ ہمیں پتا نہیں کہ کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں، کتنے لوگ اریسٹ ہے، کتنے بچے اریسٹڈ ہے، کتنے سیاسی قیدی ہیں، ان کے جو بیمار ہے کیا ان کے علاج ہو سکتا ہے. نہ ہمیں پتا، نہ دنیا کو پتا، نہ ان کے خاندان، ان کے رشتہ دار کو پتا. تو یہ سارے یہ جو اتنا بڑا ایک ایشو تھا، اس کو آپ کو پورا فوکس کرنا چاہیے تھا. اور ایک اور جو پاکستان پیپلز پارٹی کا پوزیشن ہے وہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ بہت زیادہ زور دینا چاہیے وزیر اعظم صاحب کو. ہی شوڈ ہیو گیون مور ایمفیسس ٹو دی امپورٹنس of the right to self-determination, to the right of the plebiscite as guaranteed by the United Nations. اس لیے وہ اسی جگہ کھڑا تھا. اس ادارہ کا، اس انسٹیٹیوشن کا یہ ریزولوشن ہے جو ہمارے کشمیری بہن بھائیوں کو یہ حق it gives them this right. So I feel they should have been far more emphasis on that. And پاکستان کا ریاست کا جو نیریٹو ہے، بالکل آپ انسانی حقوق کا بات کریں، اب باقی ظلم پہ بات کریں، لیکن زیادہ زور ان کا جمہوری حق پہ، ان کا رائے شماری کے حق پہ ہونا چاہیے تھا. That's our point of view. اور ہم بھی یہ حق رکھتے ہیں کہ ہم اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کریں. تھینک یو فار یور پاکستان. جی
یاد رکھا اور کہ مصیبت کی گھڑی میں آپ یہاں پہ آئے. میں میرپور شہر کی عوام کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے بعد آپ قومی اسمبلی کے ممبر بھی ہیں, تو 40 جو اموات ہوئی ہیں, قومی اسمبلی کا اجلاس جاری تھا, آج تک ان کی یہ فاتح خانی کے لیے قرارداد بھی پیش کی گئی. اس بارے میں آپ میں آپ کا تھینک یو فار یور کویشچن. ایک تو جہاں تک ہمارا یہاں آنا, میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کے عوام پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ شروع میں پاکستان پیپلز پارٹی کشمیر کے ایشو پہ, ہمارا کشمیری بہن بھائیوں کا جد و جہد پہ بنا تھا. اس وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی بنا تھا, اور ہمیشہ سے ہمارا ایک خاص رشتہ رہا ہے کشمیر کے عوام کے ساتھ. تو میں اسی ٹریڈیشن کو برقرار رکھتے ہوئے ہمیشہ کوشش کروں گا کہ جب بھی مجھ سے ہو سکے میں اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے دکھ درد میں بھی شریک ہوں, ان کی خوشی میں بھی شریک ہو. اب دوسرا سوری آپ کا, جہاں ہمارا قومی اسمبلی میں جیسے آپ کو پتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے, اپوزیشن نے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے جب یہ تاریخی حملہ ہوا مطالبہ کیا تھا کہ ہمارا جوائنٹ سیشن ہو, پارلیمان کا جوائنٹ سیشن ہو, تاکہ ہم اس ایشو کو ہائی لائٹ کر سکے اور ملک میں ایک قومی یکجہتی کا ایک ماحول پیدا کر سکے. انفارچونیٹلی ہم سمجھتے ہیں کہ جس طریقے سے حکومت نے وہ سیشن کنڈکٹ کیا تھا وہ it was very upsetting, مایوس کن تھا عوام کے لیے, اور وہ اس لیے کہ ہمارا ریزولوشن میں کنفیوژن تھا. The foreign minister was not there. The resolution presented before the House of Parliament did not refer appropriately to Article 35A in India, which is what the issue تھا اس وقت جس کو ہم ہائی لائٹ کرنا چاہ رہے تھے. اور جب ہمارا وزیر اعظم صاحب نیشنل اسمبلی میں تشریف لے آئے تو اس کا جو اس وقت بھی اسپیچ تھا جہاں ہمارا وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ میں کیا کروں, آئی تھنک دیٹ واز ایکسٹریملی انفارچونیٹ. اور اس وقت اس قسم کی صورتحال ہے, قوم قیادت کی طرف دیکھتی ہیں, اور اس وقت میں جب ہمارا وزیر اعظم کو قیادت دکھانا چاہیے تھا, کشمیری عوام کی آواز بننے چاہیے تھا, مسلسل جیسے آپ کو یاد ہوگا شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اقتدار سنبھالتے ہی تقریباً 10 ممالک کا دورہ کیا تھا. ہمارا وزیر اعظم نے 50 دن میں جب سے یہ حملہ ہوا کتنے ممالک کا دورہ کیا تھا. ہمیں تو پتہ تھا یہ حملہ ہونے سے پہلے کہ یونائٹڈ نیشنز کا تقریر تو ہر سال ہوتا ہے, ہر سال پاکستان کا وزیر اعظم جا کر کشمیر کا ذکر کرتا ہے. آپ نے بھی ذکر کیا تھا, لیکن آپ نے ایکسٹرا آرڈینری کیا کیا ہے؟ آپ نے اس تاریخی حملہ کے مطابق کیا اپروپریٹ ایکشن لیا ہے, کہ اپروپریٹ قدم اٹھایا ہے؟ میں سمجھتا ہوں وہ ہمیں پہلے دن پہ نظر آیا تھا اسی نیشنل اسمبلی سیشن میں, جہاں ہمارا وزیر اعظم صاحب نے نہ صرف اس قسم کا بیان کیا مگر پھر مریم شریف صاحبہ کو گرفتار کرنا, دوسری سیاسی ہمارا فریال تارپل صاحبہ کو گرفتار کرنا. وہ ایسے لگ رہا تھا کہ خان صاحب اپوزیشن کو فتح کرنے کی کوشش کر رہا تھا, جب ہمارا کشمیری مقبوضہ کشمیر میں رہنے والے مظلوم بہن بھائی یہ چاہتے تھے کہ پاکستان کا قیادت ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہے, ان کے ساتھ ان کے لیے ہر قدم اٹھانے کے لیے تیار ہو, ان کے کیس ہر ملک میں لینے کے لیے تیار ہو. ان کا سفیر بننا کہ یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ایک تقریر کریں یا ایک ٹویٹ کریں, آپ کو ایک مسلسل ایک جد و جہد کرنا چاہیے, اور وہ جد و جہد ان کے حق پہ, ان کے حقوق پہ, ان کے رائے شماری کا حق پہ ہونا چاہیے. جناب چیئرمین, آپ نے بات کی ڈیمیجز کے حوالے سے جو چینل اور نام پلیز, اور پھر سوال. میں میرپور سے, وہ ڈیلی اڑان نیوز پیپر سے. آپ نے ڈیمیجز کی بات کی, وفاقی گورنمنٹ نے جو معاوضات کا اعلان کیا, آج وفاقی منسٹری کہہ رہی تھی کہ گورنمنٹ کے پاس اتنی فنڈنگ نہیں ہوتی کہ ہم فوری طور پر اس معاملے میں اعلان اضافہ کر سکیں.
मीरपुर के लोगों के डैमेजेस इतने हुए कि जो ऐलान उन्होंने 2 लाख रुपए का किया है उससे किसी घर का एक जो मसला है वो भी नहीं उठाया जा सकता। तो क्या मीरपुर के लोगों की कुर्बानी के तनाजुर में आप कौमी असेंबली में आवाज बुलंद करेंगे? बिल्कुल, हम मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी रिक्वेस्ट किया था, और जो आप पॉइंट्स रेज कर रहे हैं वो बड़े वही पॉइंट्स है जो वहाँ के अवाम ने मुझसे शेयर किया था, और इसलिए हम भी वफाक से मुतालबा करते हैं। और अनफॉर्चुनेटली वो भी साइट कर रहे थे कोई दूसरे वाक़े तो जो बाकी पाकिस्तान में हुआ था, उसी के मुताबिक कॉम्पनसेशन दिया जाए। हमारा मुतालबा ये है कि डैमेजेस के मुताबिक कॉम्पनसेशन शुड बी लिंक्ड। उसका असेसमेंट पर आसान होता है, और हम जानते हैं कि वफाक के पास उतना पैसा है, और ये वफाक का जिम्मेदारी है। ये आपके अवाम का ख्याल रखना जब इस किस्म के कुदरती आफात होते हैं, ये वफाक का 100% जिम्मेदारी है, और वफाक को अपनी जिम्मेदारी पूरा करना पड़ेगा, और हम सब इसके लिए आवाज़ उठाएंगे। ये सलाम सर। जो आज़ादी मार्च है मौलाना फजल रहमान का, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी प्रैक्टिकल उसमें शामिल होगी, और आपको इस आज़ादी मार्च का जो क्या नतीजा नजर आ रहा है? इसके साथ एक आज अभी नून लीग की मुलाकात की हुई है, और उन्होंने एक तजवीज़ रखी है कि नवंबर तक एहतजाज को मौखर किया जाए। क्या उसकी भी पीपल्स पार्टी को भी टेबल करेगी? थैंक यू। पहले दिन से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक धरना के सियासत जो थोड़ा एक ट्रेडिशन बना था पिछले हुकूमतों में, उसका हम काफ़ी ख़िलाफ़ रहे हैं, और उस पर हमारा एतराज़ात रहे हैं। लेकिन जहाँ तक मौलाना साहब का एहतजाज है, मौलाना साहब का धरना है, अब तक हमने मॉरल और सियासी सपोर्ट का ऐलान किया है। मैं जल्द इंशाअल्लाह ताला मौलाना साहब से मिलूँगा। मैंने ताज़ियत भी करना है, इसलिए आपको पता है कि मौलाना साहब के पार्टी पे बलूचिस्तान में एक बम धमाका का हमला हुआ है जो बहुत अफसोसनाक है। हम उसका भी कंडेम करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मौलाना फजल रहमान और मुस्लिम लीग नवाज और सारी जो अपोजिशन की जमातें हैं, उनके मुतालबा एक है, उनका जो सोच है वो एक है कि ये हुकूमत दानली ज़दा हुकूमत है, धांधली की वजह से आए हैं। 1 साल में अवाम की जो मुआशी सूरत हाल है इस पूरा मुल्क में, अवाम उसकी इस हुकूमत की कारकर्दगी की वजह से, मुआशी की कारकर्दगी की वजह से पाकिस्तान के अवाम सफ़र कर रहे हैं, और हम समझते हैं कि इस हुकूमत को जाना पड़ेगा। अगर हमारा सियासी जमात और एक दूसरे सियासी जमात का पॉइंट्स एक है, एम एक है, मगर हमारा स्ट्रैटेजी में अब तक फ़र्क है। हो सकता है कि हमारा स्ट्रैटेजी में हम और नज़दीकी भी आगे जाके पैदा हो। थैंक यू वेरी मच। आखिरी सवाल, जनाब चेयरमैन, मैं ये जानना चाहता हूँ कि हमारे सुनने में क्या आया था कि पीपल्स पार्टी जो है जनाब जो है एक वहदत कश्मीर रैली के नाम से एक रैली जो है वो स्टार्ट है। तो एक सवाल तो मेरा ये है कि वो कब तक होगी? सॉरी, न्यूज़पेपर और नेम एंड फिर मेरा नाम करूँ? अच्छा जी सर। हम सेकेंडली सर कि चूँकि यहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन जो है सर वो यूथ, आप अपनी यूथ को यहाँ पे क्या पैगाम देना चाहेंगे, और उस पार यूथ को क्या पैगाम? आपका बहुत शुक्रिया। हमने बिल्कुल यही प्लान किया था कि हमारा जो रैलीज़ की सूरत में और जलसे की सूरत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सियासी एक्टिविटी हो। ज़िलज़ला की वजह से उस प्लान को सिर्फ थोड़ा ही हम पोस्टपोन करेंगे, और इंशाअल्लाह ताला उसी प्लान को हम अपना फाउंडेशन डे के साथ मिला के कश्मीर में एक भरपूर सियासी अपना किरदार अदा करेंगे। हमारा पैगाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पैगाम हमारी कश्मीरी बहन भाइयों के लिए, पूरी दुनिया के लिए ये है कि कश्मीर का नारा सब पे बारी, राय शुमारी, राय शुमारी। थैंक यू।